औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें अपना अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, बुरी शोहरत चाहे सुख सुकून और इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी यहाँ मैं आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें भी शेयर करूँगी और उसके बाद फिर करेंगे इस पे बात भी कि ये कुछ तस्वीरें आपको दिखाऊंगी, फिर उस पर करेंगे बात। ये जो शादी बेचारे का इन्होंने ड्रामा बनाया है, उस बेचारे का जो ऑपरेट हुआ है तो कोई इतना बड़ा ऑपरेट नहीं था। अगर ऑपरेट सच में होता तो वो जिस तरह ये कराची गए हैं तो वो भी साथ ना जाता, उस पर भी करेंगे बात। लेकिन अभी ये इस पर बात करेंगे कि वो बेचारा कभी किसी जगह पे बुनियान पहन के खड़ा हुआ है, किसी जगह पे वो कुछ कर रहा है, किसी जगह पे कुछ कर रहा है, और एक जगह पे तो वो दोनों मियाँ बीवी जो हैं तो वो खड़े हुए हैं। तो उनकी जो ये जो जिस तरह की उन्होंने ये वीडियो बनाई है, बीवी सामने आई है, तो लोगों ने बड़ा इतराज़ किया है। और मुझे किसी ने कहा हुआ था कि इनके जो शादी के वालिद साहब हैं ना, वो शायद ड्रामा डायरेक्टर हैं। तो पहले कहते थे हैदर के हैं, तो हो सकता है जी इनके ही अब्बा जान हो। तो देखें, कोई ज़रूरी नहीं होता कि अगर अब्बा जान ड्रामा डायरेक्टर है तो आप ये देखें कि आप सैयद की ज़ात है। तो अमीर होना, बड़े मैंने इतने अमीर सैयद देखे हैं जो बिल्कुल बापर्दा, और उनका कोई ऐसा सीन नहीं है। तो लेकिन ये मर्ज़ी की बात है, फिर बंदा क्या कह सकता है। तो यहाँ पे इनके जो प्यार करने वाले, चाहने वाले, उन्होंने फिर इस चीज़ का काफ़ी जो इशू उठाया के लिए सामने मतलब बिठा के बीवी के सामने खड़ा होके तो वो जो डिस्कस हो रही है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन जी वो फिर हमारे, आपको पता है ना, वो यूट्यूबर हैं, जो हमारे नंबर 1 यूट्यूबर है, उनके हैं वो दोस्त, फिर वो कुछ भी कर सकते हैं। तो फिर उनके जी भाभी और भाई ने की है छितरौल आके। वो जब आए हैं तो ये वहाँ से जब उठ के गए हैं और इन्होंने वो बत्तियाँ शत्तियाँ जो जला के गया, तो फिर जब वो आए तो उन्होंने कहा यहाँ कौन आया हुआ था। तो फिर बताया गया जी शादी के भाई आए हुए, दोस्त आए थे रजब, और उनके जो दोस्त ये वो। तो फिर उसमें वो दोनों मियाँ बीवी बोले हैं बड़ा, और उन्होंने फिर आके काफ़ी कहा कि ये मुफ्ताखोर, ये आ जाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, इन्हें शर्म नहीं आती, ये आके अगले की लाइटें जला के जाते हैं। मतलब काफ़ी वो बोले हैं दोनों मियाँ बीवी। तो बात वही आ जाती है ना, जितनी बिजली महंगी है, लेकिन अगर सोचें तो उसी की वजह से, रजब भट्ट की वजह से शादी का चैनल इतना बड़ा चल रहा है। हाँ जी बिल्कुल। तो वो जो बीवी को समझे पास नहीं लगने देता, जो साले को पास नहीं लगने देता, तो बताए ना वो अगर दोस्तों के साथ वो कितना मुखलिस है। तो दूसरा जी कुछ लोग कह रहे हैं वो यूके चला गया, कुछ लोग कह रहे हैं कि वो गया है जहाँ कराची, तो कराची कह रहे हैं उसको अरेस्ट कर लिया गया। कुछ लोग कह रहे हैं जी नहीं, उसकी माँ की दुआएं उसके साथ थी, ये हो गया वो हो गया, ब्ला ब्ला ब्ला। तो कुछ लोग कह रहे हैं नहीं जी नहीं, जो वकला हजरात थे वहाँ के, उन्होंने तो फिर कहा कि हमने कोई दिल से इसको माफ़ नहीं किया, ये फितना है और इसलिए हमारे दीन के बारे में गलत बातें करता है, गलत अफवाहें उड़ाता है, इसलिए हम अपने दीन पे कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। और उन्होंने इसको अरेस्ट करवा लिया। अब अल्लाह पाक बेहतर जानता है जी, क्योंकि सच्ची और पक्की खबर तो किसी के पास नहीं होती। जिस तरह अभी मैं एक वीडियो देख रही थी जिसमें बताया जा रहा था जी जो रजब ने ईमान को अलहदा घर लेके दे दिया और दोनों मियाँ बीवी उधर जाके रहना शुरू हो गया है। तो जब मैंने पूरी वीडियो देखी तो वीडियो और थी, और उसमें यही कहा जा रहा था जी कि इसको ऐसा नहीं करना चाहिए, इसको अपने माँ बाप, अपने भाई को ये वो तो करना। बिल्कुल बात वही है जी, बादशाही अपने घर की होती है, ना बाप के घर की बादशाही है, तो ना ही आपकी माँ के घर की, ना भाई के घर की बादशाही, आपके शोहर के घर की और आपकी औलाद की है। जहाँ कोई, अल्लाह ताला सबको साहिब औलाद करे, मेरे बेटे को, और जितने लोग हैं कि अगर माँ या बाप नहीं रहते तो आपकी वही औलाद होती है जिसके पास जो एक माँ बाप रह जाता है ना, तो वो उन्हीं के पास से अपनी मोहब्बत से, प्यार से वो रखते हैं, जिम्मेदारियाँ उठाते हैं। ऐसी बात है ना, रिश्तेदार तो फिर उनकी मर्जी है ना, कोई रख ले तो रखे, ना रखे तो ना सही। तो ईमान को सोचना चाहिए, बस क्या बंदा कह सकता है। उनकी जो बोली है बहन भी आके काफ़ी के मेरे ऊपर जी वीडियोस बनाई जा रही हैं, मेरी गलत तस्वीरें उठा उठा के और पीछे ड्रोनी आवाज़ें लगा के। ऐसा नहीं करना चाहिए। देखें वो फैशन करती है, शक्लें सूरतें अल्लाह पाक ने बनाई है हर इंसान की, ना मेरे इख्तियार ना आपके इख्तियार। ऐसा हमारे इख्तियार में होता है तो हम सब से ज़्यादा खूबसूरत बनने की कोशिश करते हैं। यकीन करें, अगर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें तो एक एक सांस का शुक्र अदा करें। जब हम सुबह उठते हैं तो अल्लाह पाक का करोड़ों बार शुक्र अदा करें कि अल्लाह तेरा लाखों करोड़ शुक्र, तूने हमें एक और सुबह अता फरमाई।
ہاتھ پاؤں سلامت، ہم کما سکتے ہیں، ہم بول سکتے ہیں، ہم کھا سکتے ہیں، پی سکتے ہیں. میں نے بتایا نا یہ جو ہمارا اپنا لڑکا، میرے مطلب کہ جو ان کے چاچو ہے، ان کا جو ہے وہ سارے وکیل اکٹھے ہی ہوتے ہیں، ان کا اکٹھا ہی آفس ہے. ہاں جی ہاں جی، چیمبر ہے ان کا نا. اور سمجھے وہی مالک ہے، مطلب ہے تو جونیئر ہے لیکن سینئر ان کے چاچو ہیں، لیکن مالک سمجھے نا وہ ہے. تو ینگ بچہ ہے وہ، اور پاشا کی بڑی دوستی ہے اس کے ساتھ. تو یقین کرے کیسے وہ منٹوں میں ہاتھوں پہ گیا ہے. اور اب یہاں سے کاٹ کے نا تو اس کے وہ ایک لگایا جس سے سانس آ رہی ہے. اور میری بھابھی کو بھی ایسے لگا تھا، اور وہ 27 دن کے بعد کومے سے آئی تھی، پھر 10-11 سال جی تھی. تو مجھے بادشاہ نے کل بتایا، میں نے اتنی دعائیں مانگی، میں نے کہا اللہ پاک تو اس کو زندگی بخش دے. اپنے باپ کے بعد ماں کا اتنا بڑا سہارا، اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو پڑھایا لکھایا، تو کروڑوں اربوں کا بزنس. تو اللہ پاک تو رحم فرما. تو یہ ہے ہماری اوقات، پیسہ کچھ بھی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ سکون دے، صحت دے، تندرستی والی زندگی دے. تو وہ باتیں ٹھیک ہے، اگر وہ اپنا گھر بسانا چاہتی وہ بسا سکتی تھی. اگر وہ جی رو رہا ہے تو اپنے بچے کے لیے یہ کر رہا وہ کر رہا، تو وہ اتنا معصوم بچہ نہیں تھا کہ وہ ماں باپ کے مطلب کہ اوپر بیٹھا ہوا تھا. وہ خود مطلب کہتے ہیں کمانے والا، سب کو کھلانے والا. تو وہ تو تیار ہوتا تو وہ خود بیوی بچوں کو جا کے لے آتا، ادھر ملتا، جو بھی تھا. بندہ بڑا کچھ کر سکتا ہے. تو وہ بہن ہے، اس بیچاری کو بھی ویسے نہ ذلیل کیا جائے. تو ہو سکتا ہے وہ کہتی بھی ہو تو وہ نہ لے کے آتا ہو. ہر بندے کی پھر ہمیں تو پرسنل بات کا نہیں نا پتا. تو دوسرا جی فیس ریویل کر دیا، ماشاءاللہ بڑا خوبصورت بچہ ہے. اگر وہی بچہ ہے تو بڑا پیارا زندگی والا ہو، اور اللہ تعالیٰ اس بچے کے نصیب میں ماں باپ اکٹھے ہو جائیں اور بچے کا جو نصیب کھل جائے، ماں اور باپ دونوں کا پیار ملے. نہیں تو پھر سنگل جو مدر ہوتی ہے یا سنگل فادر ہوتا ہے، پھر وہ ایک ہی بندہ ہے، تو وہ پھر یا پیار کر سکتا ہے یا پھر اس کو کما کے پال پوس سکتا ہے. جس طرح آپ دیکھ لینا کہ وہ لڑائیوں کے بعد کتنی ایکٹیو ہوئی ہے. اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ جو بہن ہے اس کی، یہ کیا چیز ہے. یہ جو ان کا کزن ہے سلمان، اللہ معاف کرے، وہ ایسے ہی ماں سے بھی بد دعائیں دلوا رہی، اور خود بھی میں نے اپنا فیصلہ اللہ تعالیٰ کی عدالت میں چھوڑ دیا. وہ بی بی اگر تیرے ساتھ انہوں نے شادی کرنی ہوتی تو سب سے پہلے وہ تیرے ساتھ کرتے. وہ پھر ایک الگ سے رشتہ ڈھونڈنے کی کیا بات تھی. کچھ لوگ ہوتے کزن میرج نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں مطلب ہم انہیں بہنیں سمجھتے ہیں، یا کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں اس میں زیادہ بیماریاں ہوتی ہیں، بچے جو ہوتے ہیں ڈسیبل پیدا ہوتے ہیں، بڑا کچھ ہوتا ہے. تو پھر آپ کو پہلے بہو بنا کے لے آتے، پھر وہ دوسرے گھر کی بچی کی زندگی کیا خوار کرنی تھی. اور پھر اگر اللہ تعالیٰ معاف کرے پھر بہن کی بیٹی کے ساتھ اگر کچھ کرتے تو پھر پورا خاندان ایک سائڈ ہو جاتا نا. تو پھر ان کا حشر کرتے، وہ تیس نیس ان کو کر دیتے. کیونکہ جب یہ اپنوں میں رشتے کرتے ہیں نا، تو پھر جب کوئی خدا نہ خواستہ لڑائیاں جھگڑے ہوتے ہیں تو وہ ایک گھر میں نہیں ہوتے، وہ پورے خاندان میں ہوتے ہیں. کوئی کہتا ہے وہ صحیح ہے، کوئی کہتا ہے وہ صحیح. ہاں جی، ایسی بات ہے نا. تو باقی جی اللہ پاک ہر انسان پہ رحمتوں کے دروازے کھولے، ہدایت دے سب کو. اور اگر وہ پکڑا گیا ہے تو اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہونے والا. کہ جو وکیل تھے انہوں نے تو سنا کر لی، کسی نے کہا جی اس کی ماں میری ماں، تو یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو پھر اب کون سی دشمنی لے کے آ گئے. ہاں جی، کریں بات. بالکل ایسی بات ہے. اب دشمنی کیا لے کے آنی، مجھے تو لگتا ہے اس کے اندر بھی ان کا کوئی نہ کوئی راز ہے، کیونکہ ان کی ہر بات کے اندر کوئی نہ کوئی بات چھپی ہوتی ہے. بس اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. آمین. تو جی آج ہمارے بچے گئے ہیں سو، اس لیے کوئی شور نہیں ہے، شرابہ نہیں ہے. تھکے ہوئے تھے ہم لوگ، کہیں گئے ہوئے تھے، آئے ہیں تو وہ تھکے ہوئے سو گئے ہیں. تو ہم لوگوں نے کہا ہماری لائٹ چلی گئی ہے تو یو پی ایس پہ میں نے کہا چلیں ویڈیو تو بنا لائٹ پتہ نہیں کیوں اتنی جا رہی ہے. ہاں صبح تو ہماری ویڈیو بنی کوئی نہیں ہے، تو میں نے کہا چلیں جو بنا سکتے ہیں. تو ہمارے چینلوں کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں، دیکھیں. بہت شکریہ. جو یوٹیوب پہ آ کے کام کر رہا ہوتا ہے نا، وہ کسی نہ کسی مقصد کے لیے ضرور آتا ہے. تو آپ لوگوں کے سمجھے دیکھنا ہوتا ہے، اور جو جس کا چینل ہوتا ہے اس کی سپورٹ ہو جاتی ہے. لائک بھی کیا کریں. بالکل جی، اور زیادہ سے زیادہ ہمارا جو فیملی ولاگ چینل ہے وہ دیکھیں. ہم جس کام کے پیچھے لگے اللہ کرے وہ ہمارا کام ہو جائے، نہیں تو پھر ہمیں چپ کر کے بیٹھنا ہی پڑے گا. ہاں جی. تو ہر چیز کے لیے جو اللہ پاک کی مصلحت ہوتی ہے، کہتے دعا کریں اللہ تعالیٰ کی رضا میں جو اللہ پاک ہمارے لیے بہتر چاہتے ہیں نا وہی ہو. کیونکہ ملتا بھی ہمیں وہی ہے جو اللہ پاک کی رضا ہوتی ہے، اور اس میں راضی رہنا بہت بہتر ہے. اللہ پاک سب کے لیے بہتر سے بہترین کرے، اور ہمارے لیے بھی آسانیوں کے دروازے کھولے. سب کو رزق حلال کمانے اور کھانے کی توفیق دے، اتنی برکتیں ڈالے کہ کوئی انسان کبھی حرام کی طرف نہ دیکھے. ایسا ہی ہے.
تو جی ملتے ہیں ملتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈھیروں ڈھیر رکھیے گا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔